अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है सबका, कैसे हैं सब लोग। मैं हूं डॉक्टर फ़ातिमा ज़हरा और आज हम बहुत ही खूबसूरत टॉपिक पर बात करेंगे जिस पर बात करना बहुत ज़रूरी है। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नेक्स्ट आने वाली वीडियोस के लिए बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि आपको तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। आज का हमारा टॉपिक बहुत खूबसूरत है, खामोश बद्दुआओं से डरें। खामोश बद्दुआएँ। देखें, जब आप किसी के साथ बुरा करते हैं और वो शख्स आपके साथ उस तरह बुरा नहीं कर पाता या किसी लिहाज की वजह से वो रह जाता है तो उसके दिल से बद्दुआ ज़रूर निकलती है कि बेशक उसके साथ बुरा हुआ है, उसकी इंसल्ट की गई है, आपने अपनी अथॉरिटी का गलत इस्तेमाल किया है, आपने समझा है कि शायद आप दुनिया में हिसाब नहीं देंगे इसका तो शायद आखिरत में भी नहीं देंगे। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिनका हिसाब आखिरत से भी पहले दुनिया में ही हो जाता है। मैं समझती हूँ कि अगर आपने किसी का दिल दुखाया है या किसी की इंसल्ट की है, किसी के साथ ज़्यादती की है, किसी का हक खाया है या कोई भी ऐसा मामला जो आपने किसी के साथ गलत किया है और वो आपको पता भी है, अपने फ़ायदे के लिए आपने किया है और फिर वो शख्स अल्लाह ताला की बारगाह में तमाम लेकर बैठ जाता है बातें और उसके दिल से आह निकलती है, तो खामोश बद्दुआएं जो हैं वो आपको नुकसान पहुंचाती हैं और आप तो समझते हैं कि अब आपके पास रुतबा आ गया, अब आप बदल गए, अब पता नहीं शायद आप खुदा बन गए हैं। तो इन तमाम खामोश बद्दुआओं से बचें। जो लोग आपके नीचे काम करते हैं या जो लोग रुतबे में आप जितने नहीं हैं या जो लोग आप समझते हैं कि उस तरह के नहीं हैं जैसे आप हैं या आपको लगता है कि शायद सामने वाला मुझसे बहुत कमतर है, ये सब आपकी अपनी सोचें हैं। अल्लाह ने हर शख्स को परफेक्ट बनाया है। अल्लाह ताला की सबसे खूबसूरत तख्लीक इंसान है। उसको नीचा दिखाकर उसको बद्दुआएं लेने से कुछ हासिल नहीं होगा। खामोश बद्दुआओं से डरें। अपने टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए मैं आपको आज एक रिक्शे वाले की कहानी सुनाऊंगी। बड़ा अजीब सा वाक़या है। एक रिक्शे वाला इस बात पर जो है वो जेल में डाल दिया गया कि उसने एक लड़की के साथ बुरा किया है और जब उससे एक शख्स मिलने गया तो उसने कहा कि तुम तो बहुत खुश नज़र आ रहे हो, ये क्या? तो वो कहने लगा कि मैं कब से इस बात का इंतज़ार कर रहा था कि जो मेरे लिए जो एक बद्दुआ किसी की आह निकली है वो कब लगेगी, ताकि मैं इस बात से डरा हुआ था कि अगर ज़िंदगी में ना वो लगी तो आखिरत में तो पता नहीं मेरा क्या होगा। तो मैं खुश हूँ कि अच्छा हुआ ज़िंदगी में ही ये काम निपट गया। उसने कहा कि तुम्हारी ख़बरें चल गई टीवी पर, तुम इतने बुरे हालात में आ गए, तुम्हारा सिर्फ रिक्शा चलाना सब कुछ था और तुम्हारे सारे ख़ानदान पर बातें हो रही हैं, तुम सोशल मीडिया पर आ चुके हो कि तुमने जो है वो एक लड़की के साथ बुरा करने की कोशिश की है। ये किस तरह का तुम्हारा मामला चला कि अब तुम खुश भी हो? तो उसने अपने बात को जो है वो एक्सप्लेन किया और कहने लगा कि मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ साहिब। तो उसने वो बैठ गए वहीं पर और जेल में ही वो शख्स उसको अपनी कहानी सुनाने लगा। कहानी इस हद तक दिलचस्प लगी मुझे कि मुझे लगा कि आपसे शेयर करनी चाहिए। उसने बताया कि जब हम छोटे से थे तो अचानक मेरे वालिद के पास पैसे आ गए और तमाम लोग जो हैं वहाँ पर जो रहते थे उनके पास सिर्फ एक स्टोरी घर था और हमारा जो था वो डबल स्टोरी घर था। तो मैं बड़ी मज़े से अपनी ऊपर वाली स्टोरी और उससे भी ऊपर की छत पर चढ़ जाया करता था और लोगों के घर में झांका करता था और इज़्ज़तदार लोग थे, सब लोग वहाँ रहा करते थे खुशियों से और अपनी अपनी प्राइवेसी में रहा करते थे। लेकिन क्योंकि अब हम अमीर हो गए थे ना अचानक, तो हमारे पास तो पैसा आ गया था, तो हमने जो है वो अपनी छत पे चढ़ के लोगों के ज़िंदगी में घुसना शुरू कर दिया था और उनको जो है ना देखना शुरू कर दिया था और उन पर बातें बनाना शुरू कर दी थी और इस तरह हमें सबके बारे में पता चलने लग गया था और हमें लगा था कि बस अब हम जो है वो सबके हाल जान जाएंगे और बस हम इज़्ज़तदार रह गए हैं, बाकी सब जो है वो सबको हम देखते रहें। तो एक दिन वहाँ पर एक ख़ातून ठहरी हुई थी, वो बहुत पर्दादार थी, बहुत ज़्यादा अल्लाह की याद करने वाली और बहुत ज़्यादा इस्लामी टाइप की ख़ातून थी और हमेशा उसके सर पर दुपट्टा रहता था। वो अपने घर में सन्नाटे के साथ रहती थी और घर से बाहर बहुत ज़्यादा आना जाना नहीं था। लोग उसके बारे में बहुत अच्छी बातें करते थे कि हाँ ये एक अच्छे टाइप की ख़ातून है और अल्लाह की याद में मसरूफ़ रहती है। और अचानक मैंने देखा कि वो ख़ातून जो है वो सहन में बैठी हुई है
اور 2-4 دفعہ میں نے ایسا ہی کیا، اور کچھ ہفتے گزر گئے، میں اچانک جاتا تھا اور دیکھ لیتا تھا، اور میں کہتا تھا کہ ماشاءاللہ کتنی خوبصورت ہے۔ تو میرا دل ایک دن خراب ہونے لگا، میلا ہونے لگا، اور میں سوچنے لگا کہ ہاں دیکھو اب تو میں اس کو اکثر ہی دیکھتا رہا کروں گا، دنیا نے اسے نہیں دیکھا، میں تو دیکھوں۔ تو بس میرے دل میں یہ چور آنا تھا کہ کچھ دن گزرے اور اچانک اس خاتون کی نظر مجھ پر پڑ گئی، اور میں اس خاتون کی مجھ پر نظر پڑی اور وہ حیران ہو گئی۔ وہ یہاں جاتی یا وہاں اندر بھاگتی یا کیا کرتی، اپنے سر پہ دوپٹے کو ٹھیک کرتی ہوئی بہت زیادہ پریشانی کے عالم میں ایک دم اپنا چہرہ چھپاتی اور میری طرف دیکھنے لگی، اور اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں، اور وہ پھر وہاں سے چلی گئی۔ اس کے دل سے جو اس وقت ایک خاموش بد دعا نکلی، تو میں ساری زندگی اسی حصار میں رہا کہ آج میں نے بہت برا کیا ہے۔ میں پھر بڑا ہو گیا اور میری شادی ہو گئی، اور میں نے اپنی زندگی اچھے سے گزارنا شروع کر دی، میرے بچے ہو گئے، اور میں نے رکشہ چلانا شروع کر دیا اور اپنی زندگی کو اچھے سے گزارنے لگا۔ اور ایک دن پھر مجھے ایسا لگا کہ میرے پاس ایک والدین آئے اور انہوں نے کہا کہ ہماری بچی کو کالج چھوڑنا ہے، اور ڈیلی میں اس کو کالج چھوڑنے جایا کرتا تھا۔ ایک دن مجھے اچانک ایسا جو ہے وہ واقعہ یاد تھا دماغ میں حالانکہ بھولنا چاہتا تھا ان باتوں کو، لیکن بس ایسے ہی اس بچی کو دیکھنے لگا تو اس بچی نے تو اچانک ہی چیخیں مارنا شروع کر دی، اس کی چیخوں پکار سے بندے اکٹھے ہو گئے، اور مجھے سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیا ہوا ہے۔ ہاں ظاہر ہے ساری اتھارٹی رب کے پاس ہے، اور وہ کبھی بھی کسی کی خاموش بد دعا کو رائے گاں نہیں کرتا۔ اوپر والا بیٹھا ہر چیز دیکھ رہا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ عدل و انصاف نہیں حشر کے دن پر موقوف، عدل و انصاف نہیں حشر کے دن پر موقوف، زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے۔ آپ بہت ساری خاموش بد دعائیں سمیٹ رہے ہوتے ہیں جب آپ کسی کے ساتھ برا کرتے ہیں، اور وہ شخص آپ کو آگے سے کچھ نہیں کہہ پاتا۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ وہ شخص رتبے میں کم ہوتا ہے، یا وہ آپ کے گھر میں کوئی کام کرنے والا ہوتا ہے، یا آپ کے آفس میں کوئی کام کرنے والا ہوتا ہے، یا شاید کسی اور سیٹنگ میں وہ آپ سے کم ہوتا ہے، شاید پیسوں میں یا شاید عمر میں یا کچھ بھی، کسی بھی رتبے کا غلط استعمال بہت برا ہے۔ اور جب آپ کو یہ لگتا ہے کہ بس اب تو میں سب کچھ ہوں، اور اس کو کوئی بھی آپ اہمیت نہیں دیتے سامنے والے کو، تو پھر اس کی ساری خاموش بد دعائیں آپ سمیٹ لیتے ہیں، وہ آپ کو کچھ کہہ نہیں پاتا۔ کئی بار لوگ اخلاق میں بھی مارے جاتے ہیں، اخلاق والے لوگ بھی کئی لوگوں کی اس طرح کی غلط سیٹنگ کا شکار ہو جاتے ہیں، تو میرے خیال میں کہ ان کو ان کا اخلاق کھا جاتا ہے، لیکن اللہ تو دیکھ رہا ہے نا، اور سامنے والا جو ہے وہ اپنی انٹرٹینمنٹ سمجھتا ہے اس ساری چیز کو کہ ہاں جی قدرت نے اب مجھے کچھ مقام دے دیا ہے تو پتہ نہیں میں کیا ہو گیا ہوں، رب تباہ کر دے گا ان لوگوں کو جو دنیا کے چکر میں اپنی آخرت بھی خراب کیے ہوئے ہیں۔ سوچیں زندگی میں کتنی خاموش بد دعائیں جمع کی ہیں، آج ہی سوچیں کتنی خاموش بد دعائیں جمع کی ہیں، اور ان کا ازالہ کرنے کی کوشش کریں، رک جائیں، بس کر دیں، بہت ہو گیا، تبدیلی لائیں اپنی زندگی میں۔ اگر کبھی کوئی ایسا شخص زندگی میں آ گیا نا جس کے پاس اللہ سے باتیں کرنے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، تو وہ تو جائے نماز پر بیٹھ جائے گا، اور اپنی آہیں جب اللہ کے سامنے پیش کرے گا تو اس کی آہوں کے حصار میں آپ کی دعائیں اور آپ کی زندگی راکھ ہو جائے گی، راکھ ہو جائے گی۔ میری باتیں سننے کا شکریہ، بہت اچھا لگتا ہے جب آپ لوگ میری ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں۔ میں نیکسٹ انشاءاللہ ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان، خوش رہیں، اپنے ارد گرد خوشیاں پھیلائیں اور لوگوں کے دل میں گھر کرنے کی کوشش کریں۔